दोस्तों, इंसान जिसको अपने मालिक की बेहतरीन मखलूक यानी अशरफुल मखलूकात का खिताब दिया जाता है, दरअसल खैर और शर का वो मजमुआ है जिसने जहां इसकी जिंदगी के खदोखाल संवारने में अपनी तवानाइयां सरफ की, वहां इसी के कबीले के बाज अफराद ऐसे भी गुजरे हैं जिन्होंने तारीख में जुल्म तादी के वो बाब रकम किए कि जिनको देख और पढ़कर गैर इरादी तौर पर अस्तगफार का कलमा जबान पर जारी हो जाता है। जुल्म के खूगर इन किरदारों की फहरिस्त अगरचे बहुत तवील है, जिनमें वो बेचेहरा लोग भी शामिल हैं जिन्होंने दुनिया में अपनी जान सीरियल किलर की बदबूदार हैसियत से कराई, जो कि आम तौर पर औरतों और बच्चों को अपनी मशक सितम का निशाना बनाया करते थे। लेकिन आज हम अपने नाज़रीन के सामने एक आला तालीम याफ्ता और मुतमव्वल खानदान से ताल्लुक रखने वाली एक ऐसी डायन का तज़किरा रखेंगे जो ना सिर्फ एक सीरियल किलर कातिला थी, बल्कि इसका निशाना भी वो कंवारी लड़कियां बना करती थीं जिनको वो मुलाजमत के बहाने अपने पास रखती और बिल आखिर उनको कत्ल करके उनके खूने नाहक से गुस्ल करती। दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब के चैनल उर्दू डिस्कवरी को, जिसने आज की जेरे नजर वीडियो में उस चुड़ैल का किरदार समेटने की कोशिश की है। लेकिन जुल्म की इस देवी की तरफ कदम उठाने से कबल हम हस्बे रिवायत अपने नए शामिल होने वाले दोस्तों से इंतहाई अदब के साथ दरखास्त करेंगे कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आपके और हमारे दरमियान मोहब्बत का ये रिश्ता मजीद मजबूत तर हो सके। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, इस कातिला का ताल्लुक हंगरी और नाम एलिज़ाबेथ बैथूरी था, जिसके बारे में तारीख हमें बताती है कि ये साल 1560 में हंगरी के एक सबसे बड़े और मालदार खानदान में पैदा हुई, जहां जिंदगी की हर आसाइश घर के हर मेंबर के लिए मुयस्सर थी। इसको इसके वालिदैन ने आला तालीम दिलवाई ताकि वो आगे चलकर ना सिर्फ एक अच्छी शहरी बन सके, बल्कि अपने खानदान के लिए भी नेकनामी का सबब बने। इस मकसद के लिए तालीमी इदारों के अलावा अपने वक्त के माहिर असातिज़ा भी उसकी तालीम और तरबियत पर मुतय्यन किए गए। एलिज़ाबेथ अपनी मादरी जुबान के अलावा भी दीगर और 4 जुबानों को लिख और पढ़ सकती थी। कुदरत ने उसे दुनिया की हर नेमत से नवाजने में इंतहाई फयाजी से काम लिया था। वो अपनी शख्सियत के हवाले से अपने अहद की खूबसूरत हसीना का मकाम रखती थी, जबकि मालो दौलत भी उसके घर की लौंडी थी। इसके अलावा आला तालीम याफ्ता होना भी हर किसी के लिए एक एजाज की बात होती है। नाज़रीन गिरामी, एलिज़ाबेथ की जिंदगी किसी भी खुशकिस्मत फर्द की तरह इंतहाई बेफिक्री और सुकून के साथ गुजर रही थी कि अचानक एक ऐसा मोड़ आया जिसने उसे यकसर बदल दिया। हुआ कुछ यूं कि उसे खेतों में काम करने वाले किसान के एक जवां साल बेटे से इश्क का बुखार हो गया, और फिर वो दोनों एक दूसरे के करीब आते आते उन कुर्बतों का शिकार हो गए जिनको जवानी की नादानी से ताबीर किया जाता है। और फिर नतीजतन एलिज़ाबेथ अपने उस किसान दोस्त के एक बेटे की कंवारी मां बन गई, जिसने उसकी जिंदगी को बदल कर रख दिया। लेकिन उसका ये गुनाह जब उसके खानदान के इल्म में आया तो अहले खाना ने अपनी झूठी इज्जत का भरम रखने के लिए वो बच्चा किसी ऐसी जगह परवरिश के लिए भेज दिया जो कि उसके महलनुमा मकान से कोसों दूर था, जबकि उस बच्चे का बाप यानी किसान के बेटे का भी इस सानहे के बाद कोई पता न चल सका कि उसे जमीन खा गई या आसमान निकल गया। नाज़रीन, इस खुशगवार वाक़े के बाद उसके वालिदैन ने एलिज़ाबेथ की शादी अपने इलाके के एक नवाब से कर दी, जिसको तारीख की महंगी तरीन शादी कहा जाता है, जिसमें मुल्क भर से तमाम हुकूमती नुमाइंदों समेत दीगर हजारों कारोबारी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। और इसके होने वाले खामिंद मज़कूरा नवाब ने उसे अपना एक खानदानी महल भी तोहफे में दे दिया, जिसके इर्द गिर्द 70 गांव मौजूद थे, जहां वो दोनों ऐशो मुसरत की जिंदगी गुजारने लगे। और इस दौरान एलिज़ाबेथ के बदन से 2 मासूम शहजादों ने भी जन्म लिया, जिनकी बदौलत इनकी जिंदगी में मुसरतों का इजाफा हो गया। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, इनकी शादी के तकरीबन 3.5 साल बाद हंगरी की सल्तनत उस्मानिया के साथ जंग छिड़ गई। यह साल 1578 का वाकया है, और चूंकि उसका खाविंद अपने मुल्क का एक फौजी ओहदेदार था, सो उसको अपने वतन की तरफ से फौज का सिपा सलार बनाकर महाज़े जंग पर भेज दिया गया, जिसके बाद एलिज़ाबेथ तनहा रहने लगी। लेकिन उसने अपने आप को मसरूफ रखने के लिए अपने खाविंद की जायदाद के इंतजामात संभाल लिए। उसका खाविंद, जो कि दौरान जंग मारा गया था, उसकी मौत ने भी इसके मिजाज पर मनफी असरात मुरतब किए, और वो दिन ब दिन तुनखू और सख्त जागीरदार औरत के तौर पर मशहूर होने लगी। मगर ये 1602 यानी 17वीं सदी का अवाइल था, जब इसके इलाके में ये चहमगोइयां शुरू हो गई कि ये औरत दरअसल इंसान नहीं बल्कि कोई चुड़ैल है,
جو کہ اپنی کنیزوں کے خون سے غسل کرتی ہے، لیکن اس کا اثر و رسوخ اس قدر زیادہ تھا کہ کوئی بھی شخص اس کے سامنے ایسی کسی بات کی جسارت نہیں کر سکتا تھا، لیکن اس کے خلاف یہ بات ہر گزرنے والے دن کے ساتھ مزید پختہ تر ہوتی گئی، اور بالآخر ہنگری کے ایک وزیر نے اس کے خلاف عدالت میں ایک کیس دائر کر دیا۔ لیکن چونکہ الزبتھ کا خاندان انتہائی با اثر تھا، سو عدالت کو بھی اس کے خلاف کارروائی کرنے میں طویل وقت بیت گیا، اور آخر کار ہنگری کے بادشاہ نے خود ایک ایسی ٹیم مقرر کی جس کے ذمہ اس پر لگائے جانے والے الزامات کی سچائی کو پرکھنا تھا۔ ناظرین گرامی، اس ٹیم نے اپنی تحقیقات میں 1 سال کا عرصہ لیا، جس میں اس نے 300 گواہوں کے بیانات بھی قلم بند کیے، جن میں علاقے کے معزز شہریوں سمیت چرچ کے پادریوں، دیگر دینی شخصیات اور الزبتھ کے محل میں کام کرنے والے ملازمین تک شامل تھے۔ اور آخر کار ان کی نشاندہی پر الزبتھ کے محل پر جب چھاپا مارا گیا تو وہاں سے وہ نوجوان لڑکیاں جو کہ اس محل میں کام کرتی تھیں اور واپس اپنے گھر نہ پہنچ سکی تھیں کی لاشیں، کٹے ہوئے انسانی سر اور دیگر اعضاء بھی ملے، جو کہ اس قاتلہ کی بے رحمی پر دلالت کر رہے تھے، جس کے بعد اس کو گرفتار کر لیا گیا۔ اور پھر اس کے بعد جب اس کو تفتیش کے مراحل سے گزارا گیا تو اس نے اقبال جرم کرتے ہوئے تفتیشی ٹیم کو بتایا کہ جب اسے اس کے خاوند کے قتل ہونے کی خبر ملی تو اس پر ایک جنون کی سی کیفیت طاری ہو گئی، جس کے زیر اثر اسے اپنے کھیتوں میں کام کرنے والی چند ایک نوخیز کلیوں کا قتل سرزد ہو گیا، جن کی لاشیں اس نے اپنے ہی محل میں چھپا دی تھی۔ جبکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میری تنہائی بھی مجھے ایسے گناہ پر اکسانے لگی جس سے میرے اندر کی پیاس بجھ سکے، سو میں نے اپنے محل میں کام کرنے والے ان نوجوان لڑکوں کو اپنی جنسی ہوس کا نشانہ بنانا شروع کر دیا جو کہ میری اس پیاس میں کمی لانے کے اہل تھے، اور جب میرا ایک سے جی اکتا جاتا تو میں پہلے کو قتل کر کے اس کے خون سے غسل کرتی اور پھر دوسرے شکار کو پھانس کر اس سے اپنا مطلب نکالتی۔ اسی طرح اس نے 13 نوجوان لڑکوں کے ساتھ جنسی ملاپ قائم کرنے اور بعد ازاں ان کو قتل کر کے ان کی لاشوں کو ٹھکانے لگانے کے جرم کا اعتراف کیا۔ محترم ناظرین، اپنے وقت کی اس بدترین قاتلہ نے تفتیشی ٹیموں کو مزید بتایا کہ جب اس کی عمر ڈھلنے لگی اور وہ اس لذت سے دور ہونے لگی جس کے لیے وہ اس گناہ عظیم کی مرتکب ٹھہر چکی تھی، تو اس نے ایک کتاب کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ میں نے اس میں پڑھا ہے کہ اگر کوئی عورت نوجوان لڑکیوں کا گرم خون پی کر بعد ازاں اس سے غسل کرے تو اس کی جوانی سدا قائم رہتی ہے، سو میں نے اپنی جوانی بچانے کے لیے ان لڑکیوں کا شکار شروع کر دیا جو اس محل میں کام کرتی تھیں۔ اس عمل سے اگرچہ میری جوانی تو واپس نہ آ سکی، لیکن مجھے اس کا ایک نشہ ہو گیا۔ دوران تفتیش یہ بات بھی سامنے آئی کہ الزبتھ نے اپنے ملازمین کے ایک گروہ کے ذمے یہ ڈیوٹی بھی لگا رکھی تھی کہ وہ اس علاقے سے خوبصورت اور نوجوان ایسی لڑکیوں کی تلاش کریں جن کی عمریں 13 سے 16 سال کے درمیان ہوں، تاکہ ان کو زیادہ تنخواہ کا لالچ دے کر محل میں رکھا جا سکے، جس کے بعد ان پر وہ مظالم کے پہاڑ توڑے جاتے کہ الامان والحفیظ۔ اس کے اقرار جرم کے مطابق اس کو انہیں جسمانی اذیتیں دے کر لطف آتا تھا، وہ ان کے جسم میں سوئیاں چبھو کر ان کی چیخوں سے اپنی سماعتوں میں رس گھولا کرتی تھی، جبکہ ان کو بے لباس کر کے ان کے جسم کے مختلف حصوں کو گرم سلاخوں سے داغا جاتا تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ تکلیف کا اظہار کرے، بلکہ ان میں سے کئی ایک کے ہاتھ پیر توڑ کر بھی اپنے ذوق ستم کی تسکین کیا کرتی تھی۔ ناظرین، اس انسان دشمن چڑیل نے تفتیشی ٹیم کے سامنے ایسے ایسے مظالم کا اقرار کیا جو کسی بھی انسان کے لیے قابل نفرت ہو سکتے ہیں۔ یہ بدبخت ان نوجوان لڑکیوں کو اس اذیت ناک عذاب سے گزارنے کے بعد بالآخر قتل کر دیتی اور پھر حسب عادت ان کے خون سے غسل کیا کرتی۔ اس کے قتل کرنے کا ایک انداز یہ بھی تھا کہ وہ کسی بھی لڑکی کو بالکل برہنہ کر کے اسے ایک یخ تالاب میں چھوڑ دیتی تاکہ وہ سردی کی شدت سے سسک سسک کر مر سکے، جبکہ کئی مظلوم لڑکیوں کے جسم پر شہد لگا کر اسے محل کے ویران حصوں میں پھینک دیتی جہاں مختلف کیڑے ان کے جسم کو نوچ نوچ کر کھا جاتے، اور اس کے اس عمل میں اس کے 3 ملازم بھی شریک تھے جنہیں سزائے موت دے دی گئی۔ ناظرین گرامی، اگرچہ اس کے دستے ستمگر کے شکار ہونے والوں کی کل تعداد کا صحیح علم نہیں ہو سکا، لیکن اس کی ایک ملازمہ کے مطابق جب ایک دفعہ اس نے اس کی ذاتی ڈائری پڑھنے کی جسارت کی تو اس وقت تک وہ 650 انسانوں کا خون پی چکی تھی۔ جرائم کی یہ فہرست سچ ثابت ہونے کے بعد اسے جیل میں ڈال دیا گیا جہاں وہ سسک سسک کر موت کا شکار ہو گئی۔